तमाम बहन भाइयों को जुमातुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम फिर इज्तिमाई दुआ के लिए हाथ उठाएंगे। जुमे की ऐसी दुआ जो आपकी तकदीर बदल देगी, आपकी किस्मत के सितारे को चमका देगी। जो जो मेरे बहन भाई दुआ के लिए कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं और बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं कि औलाद के लिए दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें औलाद जैसी नेमत दे। बहुत सारे वालिदैन अपनी बच्चियों की वजह से परेशान हैं। बहुत सारी मेरी ऐसी बेटियां बहनें हैं जो खुद कॉल करती हैं कि उनके रिश्ते नहीं हो रहे। बहुत सारे मेरे भाई जो व्हाट्सएप करते हैं कि आपा जी हमारी नौकरी के लिए दुआ करें, हमारे कारोबार के लिए दुआ करें, हमारे रिज़्क के लिए दुआ करें। तो आज उन सब बहन भाइयों के लिए हम अल्लाह से दुआ करेंगे। आप सब लोग भी इस दुआ में शामिल हो जाएं, हाथ उठा लें दुआ के लिए और दिल में आमीन कहते जाएं। अल्लाह जाने किसकी आमीन मेरे रब को पसंद आ जाए। और जो जो इस वीडियो को देखेगा, जो जो सुन रहा होगा, जो जो आमीन कह रहा होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन सब की आमीन को कबूल फरमा लेंगे, उनकी दुआओं को कबूल फरमा लेंगे इंशाल्लाह। तो आप सब बहन भाइयों से ये भी दरख्वास्त है कि मेरे बेटे की डेथ हो गई है, आप सब लोग उसकी मगफरत के लिए दुआ करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे बेटे को करवट करवट जन्नत अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो तमाम बहन भाई हाथ उठा लें दुआ के लिए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या अल्लाह, आज का ये बाबरकत दिन है, जुम्मे का दिन है, वो दिन जिसे तूने तमाम दिनों का सरदार बनाया। हमें माफ़ फरमा दे, हमारी लग़्ज़िशों पर पर्दा डाल दे, हमारे गुनाहों को बख्श दे मेरे मौला। हमारे साथ रहमो करम वाला मामला फरमा। ए पाक परवरदिगार, हम सब तेरे आजिज़ बंदे हैं, हमारी कोई हैसियत नहीं है, लेकिन तेरे दर का सवाली हैं, हमें महरूम ना लौटाना या रब्बुल आलमीन। जितने बहन भाई हाथ उठा के बैठे हैं, किसी को खाली ना मोड़ी, सबकी झोलियां भर दे, गैब के खजानों से सबकी झोलियां भर दे या रब्बुल आलमीन। हमारे दिलों में जो दर्द छुपा है वो सिर्फ तू ही जानता है, हमारे दिलों के राज तू जानता है, क्योंकि तूने हमें पैदा किया है, तू ही हमारा रब है। हमें सुकून अता फरमा दे, ऐसी राहत दे कि दिल की टूट फूट भर जाए, दिल की परेशानियां खत्म हो जाए या रब्बुल आलमीन। दिल को सुकून आ जाए, राहत आ जाए या अल्लाह। जिनकी आंखें आज आंसुओं से नम हैं, जिनके सीने गम से भरे हुए हैं, उन सबको अपनी खास रहमत से तस्कीन दे दे, उनके दिलों को सुकून दे दे, उनके दिलों को ईमान की रोशनी से मुनव्वर कर दे। ए माल के मौला, जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामला आजला अता फरमा, जो बेरोजगार हैं उन्हें रिज्क दे, जो बेसकून हैं उन्हें इत्मीनान अता फरमा। ए मेरे मौला, ए पाक परवरदिगार, तू रहमान भी है, तू रहीम भी है, तू मालिक यौमिद्दीन भी है मेरे अल्लाह, तू रब्बे जुल जलाल वल इकराम भी है मेरे मौला। जिन जिन बीमार बहन भाइयों ने दरख्वास्त की है या रब्बुल आलमीन, जहां जहां कोई बीमार है, अस्पतालों में है, घरों में है, फुटपाथों पे, सड़कों पे, जहां जहां कोई बीमार है, उन सब को शिफाए कामला आजला अता फरमा दे। उन सब के सदके में मेरे अल्लाह मुझे भी तंदुरुस्ती अता फरमा या रब्बुल आलमीन। बाहर के मुल्कों से बड़े कॉल्स आती हैं, बड़े व्हाट्सएप आते हैं मेरे भाइयों के, जो रोजगार की वजह से परेशान हैं, रिज़्क के लिए दुआ के लिए कहते
بیٹھے ہیں میرے اللہ ان سب کے رزق کھول دے، غیب کے خزانوں سے ان کو رزق عطا فرما دے میرے مالک و مولا، ان پر اپنی رحمت کر دے، وہ اپنے گھر کی ذمہ داریاں اچھے طریقے سے نبھا سکیں، ان کی پریشانیوں کو دور کر دے یا رب العالمین۔ جو بچے نوکریوں کے لیے پریشان ہیں، پڑھ لکھ گئے ہیں، نوکریاں نہیں مل رہی ہیں میرے اللہ، ان کے کوئی وسیلے پیدا کر دے، ان کے سبب پیدا کر دے اے مالک مولا۔ تو تو رحمان ہے، تو تو رحیم ہے، تو نے کن کہنا ہے اور سب کی بگڑی صبر جانی ہے میرے اللہ، ہم تیرے کن کے منتظر ہیں میرے مالک یا رب العالمین۔ جن کے دل بے سکون ہیں یا رب العالمین ہمارے دلوں کو بھی سکون عطا فرما دے، میرے بچے کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے، میرے دل کی پریشانی ختم کر دے اے مالک مولا، ہم سب کو صبر عطا فرما دے یا اللہ۔ وہ تیرا مال تھا تو لے گیا، اب ہمیں صبر عطا فرما یا رب العالمین، ہم تیرے فیصلے پہ راضی ہیں مگر ہمارے دل بے سکون ہے، ہمارے دلوں کو سکون اور اطمینان عطا فرما دے یا رب العالمین۔ ہمارے دل کی جو باتیں کسی کو نہیں بتا سکتے ہم، وہ بھی تجھ سے چھپی نہیں ہے، تو غیب کا جاننے والا ہے، ہمیں وہ دے جو تو ہمارے حق میں بہتر ہو، جو تیری نظر میں ہمارے لیے قابل احترام ہو، قابل عزت ہو یا رب العالمین۔ اے مالک کائنات، جنہیں ہم نے کھو دیا وہ بہت یاد آتے ہیں، انہیں جنت کے اعلیٰ درجے عطا فرما اور ہمیں صبر جمیل عطا فرما اے مالک مولا۔ ماں باپ کو، میرے ماں باپ کو، میرے بچوں کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ عطا فرمانا اور ہم سب کو صبر جمیل عطا فرما دے یا رب کریم۔ ہمارے ماں باپ پر اپنی رحمت نازل فرما، ان کی زندگیوں کو سلامت رکھ، اور جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے اے اللہ۔ ہماری نسلوں کو نیک دین پر چلنے والا بنا، ہمارے بچوں کو قرآن سے، نماز سے محبت عطا فرما اے مالک مولا۔ آج کے دن جو دل ٹوٹے ہیں انہیں جوڑ دے، جو راستے بھٹک گئے ہیں انہیں ہدایت عطا فرما یا اللہ۔ ہر دل کی چھپی ہوئی ہر دعا قبول فرما لے، ہر آنکھ کے آنسو کی قیمت دے اور ہر منت پوری فرما دے یا رب العالمین۔ وہ دعائیں بھی میرے بہن بھائیوں کی پوری فرما جو وہ کسی کے سامنے کہہ نہیں سکتے، اپنی زبان پر نہیں لا سکتے، ان کے دل کی دعاؤں کو تو سنتا ہے یا اللہ، تو دل کے راز جانتا ہے، ہر کسی کی دعا کو قبول کر لے اے مالک مولا۔ دل کی چھپی ہوئی دعائیں قبول فرما، ہمیں ایسا ایمان عطا کر جو ہر آزمائش میں مضبوط رہے، اور ایسا دل دے جو تجھ سے کبھی دور نہ ہو اے مالک مولا۔ دنیا کے فریب سے بچا، ہمیں اپنے قرب میں لے لے، اور ہمیں ایسے نیک عمل کرنے کی توفیق دے جو قیامت کے دن ہمارے لیے نور بنے یا رب کریم۔ ہمیں معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو دھو دے، ہمیں رمضان تک، حج تک اور جنت تک پہنچا دے اے مالک مولا۔ اے میرے رب کریم، جو دل مایوس ہیں انہیں امید دے، جو بے سہارا ہیں ان کو سہارا، ان کا سہارا بن جا یا اللہ۔ ہمارے گھروں میں محبت، برکت، سکون اور رزق کی فراوانی عطا فرما، تفرقے کو ختم کر دے یا رب العالمین۔ میرے گھر میں بھی رزق کی فراوانی کر دے اے مالک مولا۔ جن دلوں میں تیرے لیے درد جاگ اٹھا ہے ان کے لیے آسانیاں پیدا کر، انہیں اپنی رضا کے راستے پر چلا دے اے اللہ۔ ہمارے دلوں کو نور سے بھر دے، ہماری زبانوں کو سچائی سے اور ہمارے عمل کو اخلاق سے بھر دے یا رب العالمین۔ جو جو اس دعا میں شریک ہیں ان سب کی تمام جائز دعائیں قبول فرما لے، ان کی زندگیوں کو آسان بنا دے اے اللہ۔ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے، قبر کے اندھیروں سے بچا لے، منکر نکیر کے سوالوں سے بچا لے یا رب کریم یا اللہ۔ ہم تھک چکے ہیں دنیا کے شور، دکھوں اور آزمائشوں سے، ہمیں اپنے دامن میں، اپنی رحمت میں پناہ دے دے جہاں صرف سکون ہی سکون ہو اے مالک مولا۔ جو لوگ راتوں کو روتے ہیں، تیرے آگے فریاد کرتے ہیں، ان کی دعاؤں کو آج کے دن کا قبولیت کا شرف عطا فرما دے یا رب العالمین۔ ہمیں وہ آنکھیں دے جو تیرے
खौफ से अश्कबार हों, और वो दिल दे जो तेरे जिक्र से नरम हो जाए, और वो जुबान दे जिस पर कलमा जारी हो, तेरा जिक्र जारी हो, तेरी हम्दो सना जारी हो मेरे अल्लाह। ए रहमानो रहीम, जिनके दिलों में हसरतें पल रही हैं, जो दुआएं सालों से मांगी जा रही हैं, उन्हें आज की इस दिन की बरकत से कबूल कर ले। ए हमारे प्यारे रब, हमें गुनाहों की कसरत को अपनी रहमत के वसअत से माफ फरमा। तू करीम है, हम खताकार हैं। या अल्लाह, जिन दरवाजों से हम मायूस लौटे, उन सब के बाद तेरा दर खुला है, हमें अपने दर से कभी खाली ना लौटाना। ए रब्बे करीम, हमें मांगना नहीं आता। ए मेरे माल के मौला, मुझे मांगना नहीं आता। है अल्लाह, मुझे मांगना नहीं आता। बिन मांगे अपने खजानों से, गैब के खजानों से अपनी रहमत अता फरमा, रिज़्क़ में फरावानी अता फरमा। ए पाक परवरदिगार, हमें उन लोगों में शामिल कर ले जिनसे तू राजी होता है, जिन्हें देखकर फरिश्ते रश्क करते हैं। या अल्लाह, हमें दुनिया के झूठे फरेब से निकाल दे, हमें ऐसा इश्क दे जो सिर्फ तेरी ज़ात से हो, और ऐसी तलब दे जो सिर्फ तेरी हो। मैं माल के मौला, जिन दिलों में खौफ है, जिन्हें कल की फिक्र खाए जा रही है, उन्हें यकीन अता फरमा कि तेरा वादा सच्चा है, तू कभी अपने वादा खिलाफी नहीं करता। ऐ मेरे माल के मौला, जो तन्हा है, जिन्हें कोई समझने वाला नहीं, उनके दिल को अपना कुर्ब अता फरमा, उन्हें किसी और के सहारे की जरूरत ना रहे। या रब्बुल आलमीन, तू ही वसीला बन जा, तू ही सहारा बन जा मेरे अल्लाह। या रब्बे करीम, हमें वक्त पर सजदों की तौफीक दे, और उन सजदों में वो लज्जत अता कर जो दिल को बदल दे, जो रूह को बदल दे। ऐ रब्बे करीम, हमें गीबत, हसद, कीना, बुग़्ज़ और नफरत जैसे दिल की बीमारियों से पाक फरमा दे। ऐ माल के मौला, जो बंद दिल आज इस दुआ में शरीक हैं, उन्हें तो खुद खोल दे, उन पर अपनी अनवार की बारिश फरमा। या अल्लाह, हमारे नसीब में वो लिख दे जो हमारे हक में बेहतर है, चाहे हम उसे अभी ना समझ पाएं। तेरे राज तू ही जानता है मेरे अल्लाह। हमारे दिलों को कुरान से जोड़ दे, और हमें उसके नूर से जिंदगियां बदलने की तौफीक अता फरमा। या रब्बे करीम, जो रिश्ते बिगड़ चुके हैं उनमें मोहब्बत डाल दे, और जो दिल दूर हो चुके हैं उन्हें खैर से करीब कर दे। या अल्लाह, हमें ऐसा दिल दे जो दूसरों के दर्द को महसूस करे, और ऐसे हाथ दे जो उनके काम आए। ए रब्बुल आलमीन, जिन घरों में खामोशियां बोलती हैं, जहां दिल चुपचाप रो रहे हैं, वहां पर अपनी रहमत का नजूल फरमा दे। या अल्लाह, हमें माफ फरमा दे, हमारे गुनाहों पर हमें सजा ना देना मेरे अल्लाह। हमारे साथ रहमो करम वाला मामला फरमाना, हमें संवार दे, हमें उस जन्नत का रास्ता दिखा दे जिसका तूने वादा किया है। अल्लाह, हमारी ये इज्तिमाई दुआ चाहे जितनी भी कमजोर हो, तेरे दरबार में मकबूल हो जाए, क्योंकि हम तुझसे मांग रहे हैं जो सबसे बढ़कर देने वाला है। या रब्बे करीम, तूने कुन कहना है और हमारी बिगड़ियां सवर जानी है मेरे अल्लाह। तू कुन फरमा दे, हम तेरे कुन के मुंतजिर हैं मेरे मौला। या रब्बे करीम, हमें उस तरीके से मांगना नहीं आता। या अल्लाह, हमारी टूटी फूटी दुआओं को कबूल कर ले। या अल्लाह, जो बंदे तेरे करीब होना चाहते हैं मगर गुनाहों की जंजीरों में जकड़े हुए हैं, उन्हें रिहाई अता फरमा। ऐ रब्बुल आलमीन, हमने बारहा तेरे अहकाम को तोड़ा, फिर भी तूने हम पर अपनी रहमत के दरवाजे बंद नहीं किए। हमें वापस तौबा की तरफ खींच ले। या अल्लाह, आखिरत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा। या रब्बे करीम, क़यामत के दिन अमाल नामा दाहिने हाथ में देना। या अल्लाह, गुनाहों से भरी हुई हूँ मेरे अल्लाह, गुनहगार हूँ, बदकार हूँ, गुनाहों से भरी हुई हूँ, पर तेरे महबूब की उम्मत हूँ मेरे अल्लाह। मेरा अमाल नामा भी मेरे दाहिने हाथ में देना। या अल्लाह, ऐसा ना हो कि मेरा अमाल नामा मेरे बाएं हाथ में हो और मैं तेरे सामने शर्मिंदा हो के खड़ी हूँ मेरे अल्लाह। मुझे उस वक़्त से बचा ले, मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। या रब्बे करीम, मेरे साथ रहमो
و کرم والا معاملہ فرما۔ یا اللہ ہمیں وہ زبان عطا فرما جو صرف سچ بولے، اور وہ کردار دے جو تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلے۔ اے اللہ زندگی میں کبھی کسی کا دل دکھایا ہو، کسی کو حقیر جانا ہو تو معاف فرما دے۔ ہمارے دل میں کبھی تکبر آیا ہو تو ہمارے دلوں کو عاجز بنا دے۔ اے مال کے مولا ہمیں وہ راتیں عطا کر جن میں ہم تجھے پکاریں، اور وہ صبحیں عطا کر جن میں دل تیرا شکر ادا کرے۔ یا رب العالمین اگر تیری ناراضگی ہمارے حصے میں ہے تو ہمیں روکا جالے، جھنجھوڑ دے، ہمیں گمراہی میں نہ چھوڑ۔ یا رب کریم ہمیں آزمائش میں ڈال دے لیکن اپنی ناراضگی ختم کر دے۔ اے اللہ جنہوں نے ہمارے لیے دعائیں کی، چاہے وہ دنیا میں ہوں یا آخرت میں چلے گئے ہوں، ان پر اپنی خاص الخاص رحمت نازل فرمانا۔ میرے